बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में इब्रार हुसैन एडवोकेट। और आज बड़ी अहम जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 के हवाले से जो फुल कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में जो बेंच समाअत कर रहा था, और जो दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में गुजारी गई थी, उस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने फुल बेंच बनाया था, तश्कील दिया था। उसके ऊपर समाअत जारी थी कुछ दिनों से, और आज उसका फ़ैसला सामने आ गया है। और जो फ़ैसला सामने आया है उसके मुताबिक 10 के मुकाबले में 5 के मुकाबले में 10 की अक्सरियत से जो है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को जो है वो आइन के मुताबिक और दुरुस्त करार दिया गया है। यानी कि अब ये जो एक्ट है ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो है ये दुरुस्त करार देते हुए इसे कानून तस्वर किया जाएगा। और इसमें जो इख्तलाफ किया गया है 5 जजेस की जानिब से, उनमें एजाजुल एहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर, सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा और जस्टिस शाहिद वहीद साहब, जिन्होंने इख्तलाफ किया और इस सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की जो है वो मुखालफत की, और इसे आइन के ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि ये आइन के ख़िलाफ़ है। लेकिन अक्सरियत राय 10 जजेस साहबान की जो थी वो इस एक्ट के हक़ में आई। लिहाजा ये एक्ट अब आज से जो है वो कानून दुरुस्त तस्वर से किया जाएगा। दूसरी जो अहम आज के फैसले की बात है वो ये है कि जो एक सेक्शन 5 सब सेक्शन 1 था जिसमें अपील का हक़ दिया गया था, 184(3) के जो फैसले थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, यानी कि ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के जो मामलात थे, जिसमें सो मोटो नोटिस आज खुद नोटिस जिसे हम कहते हैं वो भी शामिल थे। उन फैसलों के ख़िलाफ़ जो अपीलों का हक़ था वो दिया गया था, और उसको जो है 9-6 की अक्सरियत से, यानी कि 6 के मुकाबले में 9 जजेस ने उसे दुरुस्त करार दिया और कहा कि 30 दिन में जो है वो अपील हो सकेगी। सुप्रीम कोर्ट जो भी केस आज खुद नोटिस के तौर पे समाअत करेगी या 184(3) के तहत ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन यानी कि जो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में केस समाअत के लिए आएगा, तो उसके ख़िलाफ़ अपील का हक़ 30 दिन के अंदर जो है मुतासरा फरीक को हासिल होगा, और 14 दिन के अंदर जो है वो अपील फ़िक्स करना भी जो है वो ज़रूरी होगा। ये चीज़ जो है 9-6 के तनासब से ये फ़ैसला आया, और इस शेक को जो है वो दुरुस्त करार दे दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। तीसरा जो अहम नुक्ता आज के फैसले का है वो ये है कि एक सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 था इस सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का, जिसमें जो अपील का हक़ दिया गया था वो उसमें ये सेक्शन ये कहता था कि जो माजी के फ़ैसले हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के, यानी कि आर्टिकल 184(3) आईन पाकिस्तान के तहत जो सुप्रीम कोर्ट अपनी ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का इख्तियार रखती है, उसके ख़िलाफ़ और उन फैसलों के ख़िलाफ़ जो इस ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में जो केस समाअत हुए हैं और उनके फ़ैसले जो आए हैं, और जो सो मोटो नोटिस हुए हैं या खुद नोटिस जो होते हैं, उनके ऊपर जो फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आ चुके हैं तो वो जो माजी में भी फ़ैसले आ चुके हैं, ये सेक्शन कहता था कि वो माजी के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ भी अपील का हक़ जो है वो इस एक्ट पास होने के 30 दिन के अंदर तक जो है वो हासिल रहेगा मुतासरा फरीक को। तो इस शेक को जो है, जो बड़ी अहम शेक समझी जा रही थी सियासी लिहाज से भी और नाअहलियों के हवाले से भी, क्योंकि काफ़ी सियासतदान जो हैं इसकी जद में आ चुके थे जिनको नाअहल करार दिया गया था, जिनमें साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन जो एक पार्टी के सरबराह हैं वो भी शामिल हैं। तो इस शेक को 7 के मुकाबले में 8 जजेस साहबान ने जो है वो कलअदम करार दे दिया है। जी हाँ, तो यानी 8 जजेस ने ये करार दिया है कि माजी में जो फैसले हो चुके हैं 184(3) के तहत आर्टिकल आइन पाकिस्तान के तहत जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले दिए हैं जो बेंचेस ने, और वो फैसले फाइनल हो चुके हैं, फाइनलिटी इख्तियार कर चुके हैं, और उनके ख़िलाफ़ जो है वो अब अपील का कोई हक़ हासिल नहीं होगा किसी भी फरीक को। और जो अपील का हक़ होगा वो
ماضی سے اس کا اطلاق نہیں ہوگا. یعنی یہ ایکٹ یہ کہتا تھا، یہ سیکشن 5 جو سب سیکشن 2 ہے، جس کو سپریم کورٹ نے 8 کی نسبت 8/7 کے تناسب سے کالعدم قرار دیا ہے، یہ کہتا تھا کہ جی ماضی کے فیصلوں پہ بھی اطلاق ہوگا. تو اس شک کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. یعنی اب ماضی کے فیصلوں پر یہ ایکٹ، یہ قانون لاگو نہیں ہوگا، اور ماضی کے فیصلوں کے خلاف جو ہے وہ اپیل کا حق حاصل نہیں ہوگا. اور اس شک کو جو ہے وہ الٹرا وائرس قانون کی زبان میں اس ٹرم استعمال ہوتی ہے، یعنی کہ کانسٹیٹیوشن آئین پاکستان کے خلاف اور بلا اختیار جسے ہم کہتے ہیں کہ وہ قرار دے دیا گیا ہے کہ یہ غیر قانونی ہے، خلاف آئین ہے اور اختیارات سے تجاوز ہے، ایسی شک کا شامل کیا جانا. اور اس شک کی حد تک جو ہے وہ درخواستوں کو منظور کیا گیا ہے، باقی درخواستوں کو ریجیکٹ کیا گیا ہے، مسترد کیا گیا ہے، اور ایکٹ کو جو ہے وہ قانون درست قرار دے دیا گیا ہے. لیکن اس شک کو جو ماضی کے فیصلوں کے متعلق تھی کہ ماضی کے فیصلوں کے خلاف بھی اپیل کا حق حاصل ہوگا، اس کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا ہے اور آئین کے خلاف قرار دے دیا گیا ہے. اس کے علاوہ اب سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو جبکہ قانونی اور درست تصور کر لیا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، اور ڈکلیئر کر دیا گیا ہے کہ یہ آئین کے مطابق ہے سوائے ایک شک کے. تو اب جو جتنے بھی بینچز بنیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جو بینچز کی تشکیل ہوگی وہ چیف جسٹس آف پاکستان اور 2 سینئر ججز موسٹ جو ہوں گے وہ بینچز تشکیل دیں گے. اور اسی طرح 184(3) کے جو 100 موٹو نوٹسز وغیرہ ہیں، اور جو اوریجنل جیورسڈکشن کے معاملات آئیں گے یا پبلک مفاد عامہ کے کیسز جو ہوں گے، وہ بھی جو ہے وہ 3 رکنی کمیٹی جو ہے اس کے اوپر پہلے اس کو دیکھے گی، اور پھر وہ 3 رکنی کمیٹی جو بینچ بنائے گی وہ بینچ جو ہے وہ اس کو سماعت کرے گا. یعنی اب چیف جسٹس کا یہ اختیار نہیں رہا کہ وہ اپنی مرضی سے اکیلا جو ہے وہ کوئی بینچ تشکیل دے، بلکہ بینچ جو دیے جائیں گے تشکیل وہ 3 رکنی کمیٹی ہی دے گی. تو یہ تھا آج کا اہم فیصلہ جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. یعنی ماضی کی اپیلوں کے خلاف، ماضی کے فیصلوں کے خلاف اپیل کا حق جو ہے وہ کالعدم قرار دیا گیا ہے، یعنی کوئی اپیل کا حق حاصل نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جتنا بھی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ تھا اس کو قانون تصور کر لیا گیا ہے اور درست تصور کر لیا گیا ہے، اور اسے لیگل ڈکلیئر کیا گیا ہے، اسے بمطابق آئین ڈکلیئر کیا گیا ہے. جبکہ ایک شک جو آرٹیکل 184(3) کے جو کیسز کے فیصلے تھے، اوریجنل جیورسڈکشن جو کہ سپریم کورٹ کی تھی، یا از خود نوٹسز کے جو فیصلے تھے، اس کے خلاف ماضی سے اپیل کا حق دیتا تھا. یعنی کہ کئی سال پہلے بھی اگر کوئی فیصلہ ہوا ہے تو اس کے خلاف بھی اپیل کا حق دیا گیا تھا. اس شک میں اس شک کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، اور ماضی کے فیصلوں کے خلاف کسی کو بھی اپیل کا حق حاصل نہیں ہوگا. تو یہ تھی آج کی اہم ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دیں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. شکریہ.